18 माह तक नबूकदनज़र ने यरूशलेम शहर का मुहासरा किए रखा और आखिरकार बाबल की फौजें यरूशलेम की फसील में रखना डालने में कामयाब हो गई। उन्होंने यरूशलेम की फसील को गिरा दिया, उन्होंने सिदकिया बादशाह को गिरफ्तार कर लिया, सिदकिया बादशाह के दोनों बेटों को उसकी आंखों के सामने कत्ल कर दिया, यरूशलेम के जवानों को, कमारी ख्वातीन को, बुजुर्गों को कत्ल भी कर दिया, असीर भी कर लिया, शाही महल को गिरा दिया और लोग हिफाजत के पेश नज़र उस मुकाम पर जाना शुरू हो गए जिसे जदीद तारीख में पत्रा कहा जाता है, इंग्लिश में पेट्रा लफ्ज़ हम इस्तेमाल करते हैं। वहाँ गए और अबदिया की छोटी सी किताब है जो उन यहूदियों की बर्बादी का बयान करती है। यरूशलेम को मुकम्मल तौर पर बर्बाद कर दिया गया और यरूशलेम के लोग मज़ीद असीरी में चले गए। मुल्क में सिर्फ कंगाल रह गए जिन्हें कुछ देर के बाद मुल्क में उन्हें रहने दिया गया। और यर्मियाह इन लोगों में से एक शख्स खुदा का कलाम पेश करता रहा और आखिरकार वो लोग जो वहाँ से भागकर मिस्र को गए वो यर्मियाह को भी अपने साथ ले गए और रवायत ये बयान करती है कि यर्मियाह को वहाँ जाकर उसके अपने ही लोगों ने कत्ल कर दिया। यरूशलेम बिल्कुल बर्बाद हो गया और ये 586 कब्लज़ मसीह की बात है जब यरूशलेम की दीनी हैसियत मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो गई। यरूशलेम बर्बाद हो गया और लोग असीरी में चले गए। इस तरह यरूशलेम बिल्कुल उजाड़ हो गया, फसील के बगैर लोग रहने का तसव्वुर भी नहीं कर सकते थे। कदीम ज़माने में यरूशलेम उजाड़ पड़ा रहा और नबूकदनज़र हुकूमत करता रहा, लेकिन 40-42 बरस हुकूमत करने के बाद नबूकदनज़र खुद भी मर गया। उसके बाद उसके बेटे अवेल मरोदक ने हुकूमत संभाली, कुछ देर के बाद वो भी ख़त्म हो गया। और अगर आप बाइबल की तारीख को गौर के साथ देखें तो नबूकदनज़र के ख़ानदान में से उसके बेटे ने भी हुकूमत की, उसके दामाद निर्गल सराजर ने हुकूमत की, उसके दामाद नबू नदीस ने हुकूमत की और उसके दो नवासों ने भी हुकूमत की। और जब हम दानियल की किताब में पहुंचते हैं तो दानियल की किताब के 5वें बाब में हम ये बयान पढ़ते हैं कि बाबल पर फारस के एक अजीम हुक्मरान ने, जिसको हम होरस कहते हैं, जिसे बाज़तराजम में कूरश भी लिखा गया है, जिसे बाज़तराजम में खुसरो भी लिखा गया है, उसने बाबल की ईंट से ईंट बजा दी। और ये 539 कब्लज़ मसीह की बात है। बाबल की बर्बादी के साथ ही होरस ने, जो शाह फारस था, उसने लोगों को हुक्म दिया कि वो अपने अपने मुल्क में वापस चले जाएं, क्योंकि नबूकदनज़र की पॉलिसी ये थी कि वो लोगों को उनके आबाई घरों से निकालकर, शहरों से निकालकर दीगर ममालिक में आबाद कर देता था। और इनमें से हम दानियल का बयान भी पढ़ते हैं, हिज़कियेल का बयान भी पढ़ते हैं और दीगर असीरों का बयान भी पढ़ते हैं। उसकी हिकमत अमली ये थी कि लोग इकट्ठे होकर हुकूमत के खिलाफ कोई मनसूबाबंदी ना कर सके। होर्स की हिकमत अमली नबूकदनज़र के बिल्कुल बरअक्स थी।
ہورس نے لوگوں کو آزادی دی، لوگوں کے ساتھ اس نے اچھا سلوک کیا، اور یہی وجہ تھی کہ جب ہورس کی فوجوں نے بابل پر حملہ کیا تو بابل کے کاہنوں نے جو نبو ندیس اور اس کے بیٹے کی حکمت عملی سے نالاں تھے، بابل کے دروازے کھول دیے، اور فارس کی فوجیں بغیر جنگ لڑے بابل شہر میں داخل ہو گئیں. اور دانیل کی کتاب کے پانچویں باب میں ہم صرف یہ بیان پڑھتے ہیں کہ نبو ندیس کا بیٹا، جس کو ہم بائبل میں بیل شزر کے طور پر جانتے ہیں، وہ قتل ہوا. خورس نے یہ حکم دے رکھا تھا جب فارسی فوجیں بابل میں داخل ہوں تو وہ عورتوں کو بے حرمت نہ کریں، جائیداد کو نقصان نہ پہنچائیں، ان کے دیوتاؤں کا احترام کریں. اور جب شاہ فارس نے یہ کام کیا تو لوگ اس سے نفرت کرنے کے بجائے اس کی کرم فرمائی کا اعتراف کرنے لگے. بابل نے لوگوں پر بڑا ظلم روا رکھا. اس کے برعکس خورس نے لوگوں سے نرم برتاؤ کیا. اور خورس کا ایک بیان ہم پڑھتے ہیں جس کا اندراج ہم عزرا کی کتاب کے پہلے باب میں پڑھتے ہیں. خورس نے لوگوں کو حکم دیا کہ جو اپنے آبائی وطن میں جو اسیر ہو کر یہاں آیا تھا واپس جانا چاہے، آسمان کا خدا اس کی مدد کرے. اور تقریباً 50,000 کے قریب لوگ خورس کے اس فرمان کی بدولت یروشلیم میں واپس چلے گئے. جب وہ یروشلیم میں پہنچے تو یہ 538 کے قریب کا واقعہ ہے. انہوں نے آ کر، عزرا کی کتاب میں ہم یہ بیان پڑھتے ہیں کہ اس نے لوگوں کی ایک بہت بڑی نفری کو، 50,000 کے قریب جو شش بزر کے ساتھ اور بعد کے زمانے میں ہم ایک اور شخص کو دیکھتے ہیں جس کا نام زروبابل ہے، وہ آئے. ہیکل کو انہوں نے تعمیر کرنے کا ارادہ کیا زروبابل کے ایام میں. لوگوں نے خدا کے مذبح کو بنایا، اور جب انہیں کام کرتے ہوئے ابھی تھوڑا عرصہ گزرا تھا تو سامریوں نے ان کی مخالفت کر دی. سامریوں کی مخالفت کی وجہ سے ہیکل کی تعمیر کا کام تقریباً آئندہ 15-16 برس تک بند رہا، کوئی کام انہوں نے نہیں کیا. اور حجی کی کتاب یہ بیان کرتی ہے کہ اس عرصے میں انہوں نے اپنے تاکستانوں پر کام شروع کر دیا، اپنے کھیتوں پر کام شروع کر دیا، اپنی تجارت کو فروغ دیا، اور اس کا نتیجہ یہ ہوا خدا کے گھر کو انہوں نے نظر انداز کیا، خدا نے ان کی فصلوں کی برکت روک دی، آسمان نے اوس برسانا چھوڑ دیا، بارش نہ ہوئی. آخر کار خدا نے دو انبیاء کو برپا کیا، ایک کا نام حجی ہے، دوسرے کا نام ہم بائبل میں اور زاویے سے دیکھتے ہیں، اور اس شخص کا نام زکریہ ہے. اس نے اتفاق ہے کہ بائبل کے بعض انبیاء کاہن بھی تھے لیکن خدا نے انہیں نبی ہونے کے لیے بھی برپا کیا. یرمیہ بھی ایک کاہن تھا تربیت کے اعتبار سے، خدا نے اسے نبی ہونے کے لیے برپا کیا. اس کا ہم اثر ہزکیل بھی کاہن تھا تربیت کے اعتبار سے، خدا نے اسے بھی نبی ہونے کے لیے برپا کیا. اور اسی طرح زکریہ بھی پیشے کے اعتبار سے ایک کاہن تھا، اور حجی اور زکریہ یہ دونوں نبوت کرتے ہیں.